प्रेमी सज्जनों तथा आर्य बंधु, सही पूछिए तो आर्य समाज ही एक ऐसी संस्था है जो ऋषिवर देवदयानंद ने इस राष्ट्र के उत्थान में जो कार्य किया है और इस राष्ट्र को बचाने का अंग्रेज़ों के हाथ से, मुसलमानों के हाथ से जिस तरीके से प्रयास ऋषिवर देवदयानंद का रहा, वो किसी और से मिलना संभव नहीं है। ऋषि दयानंद ने आर्य समाज की नींव डाली थी 1875 में और आर्यों पर कुछ दायित्व दिया। वेद का पढ़ना, पढ़ाना, सुनना, सुनाना परम धर्म है लिखा। सत्य के ग्रहण करने में, असत को छोड़ने में सर्वदा उद्यत रहना है लिखा। अविद्या का नाश और विद्या की वृद्धि करने में उद्यत रहना चाहिए लिखा। संसार का उपकार करना इस समाज का मुख्य उद्देश्य है। शारीरिक, आत्मिक और सामाजिक उन्नति करना ये लिखा। अपनी उन्नति में संतुष्ट न रहना चाहिए किंतु प्रत्येक की उन्नति में अपनी उन्नति समझिए। ये सब विचार ऋषिवर देवदयानंद के हैं, लेकिन आज आर्य समाज से ये सब विलुप्त होता जा रहा है। आर्य समाज आपसी मतभेद, आपसी झगड़ा, द्वंद्व और वो भी संपत्ति के लिए, जिस ऋषिवर देवदयानंद ने नरेशों को दिए हुए संपत्ति को ठुकराया और कहा कि मैं सांस रोककर पार कर जाऊंगा आपके दिए हुए राज को, नरेश ने कहा इतना बड़ा ध्यान ही नहीं मिलेगा। ऋषि ने फौरन जवाब दिया इतना बड़ा तेग ही नहीं मिलेगा। ये है आर्य समाज। सिर्फ इतना ही, ऋषिवर देवदयानंद के जीवनी लिखने में देवेंद्र नाथ मुखोपाध्याय, जो कि एक बंगाली ब्राह्मण परिवार के थे, जिन्होंने अपनी संपत्ति बेच करके ऋषि दयानंद पर खोज किया, और आज आर्य समाज में बैठे लोग उसी संपत्ति को ही बेच रहे हैं। आज संपत्ति की लड़ाई लड़ रहे हैं और फिर ये कह रहे हैं कि आर्य राष्ट्र बनाएंगे। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, मुझे तो हंसी छूट रही है इन आर्य राष्ट्र शब्द को सुन करके। जो संस्था आपस में मतभेद रखती है, जो जहाँ पर जातिवाद की लड़ाई, जहाँ पर बनियावाद है, गुजरवाद है, जाटवाद है, ऐसों में एकत्र होना या एकत्रित होना ऐसों का क्यों कर संभव होगा। इसलिए ये परंपरा जो है वाकई में किसी ने जाना नहीं, समझा नहीं, परखा नहीं ऋषि दयानंद के विचारों को। मेरे गुरु अमर स्वामी जी मरते दम तक ये कहते रहे कि शास्त्रार्थ की परंपरा ख़त्म हो चली है। मैं तो नौजवानों को बताता हूँ कि इस परंपरा को उजागर करने के लिए आओ मेरे पास, कुछ सीखो, कुछ जानो, कुछ समझो, कुछ परखो। तो उन जानो, समझो, परखो वालों में से स्वामी जी के पास मैं ही एक अंतिम में आया, जो ऋषिवर देवदयानंद के विचारों को, वैदिक सिद्धांत और वैदिक मान्यता को, शास्त्रार्थ के दाव पेच और शास्त्रार्थ की कला को मैंने अपने गुरु अमर स्वामी जी से लिया है। उसी परंपरा में मैं काम कर रहा हूँ। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि आगे की नस्ल बनाने के लिए, आगे की पीढ़ी को किस तरीके से बनाया जाए, ये चिंता किसी को नहीं है। इस पर मैं थोड़ा सा प्रयास किया हूँ और आप देखेंगे इसमें जो हिंदू परिवार के हैं, कभी अरबी पढ़ा नहीं, अरबी का अलिफ बे भी नहीं जानता है, अल्फ़ाबेट भी नहीं जानता, ऐसों को अरबी सिखाना, ऐसों के द्वारा अरबी सुनना, कुरान और हदीस को तलफ़्फ़ुज़ के साथ सुनना, मखरज अदायगी के साथ सुनना, सही सही सुनना, ये तो संदीपन रॉय से ही कोई सीखे। परमात्मा की असीम अनुकंपा है। ऐसे संदीपन रॉय को तैयार करने में मेरा वर्धस्त रहा है और ऐसा एक नहीं, अनेकों को मैं तैयार किया हूँ, क्योंकि मैं ये सोचा कि तेरे ना रहने पर क्या होगा, इसलिए मैं अपनी पीढ़ी को तैयार करने में लगा हूँ। लेकिन आर्य समाजियों को ये चिंता नहीं है। कोई तो मातृ निर्माण कर रहे हैं, कोई पितृ निर्माण कर रहे हैं, कोई कुछ कर रहे हैं, कोई कुछ रहे हैं, केवल और केवल पैसा इकट्ठा करने के लिए, पैसा संग्रह करने के लिए। कहीं कोई आर्य घी बना रहे हैं और समाज में घाव तैयार कर रहे हैं, ये सब हो रहा है। लेकिन मैं अपनी पीढ़ी को तैयार करने में लगा हूँ कि आने वाली नस्ल और पीढ़ी मेरे ना रहने पर ये काम निरंतर चलती चली जाए। ऋषि के मंतव्य को उजागर करे, वैदिक सिद्धांत को उजागर करे, वैदिक विचारधारा को जन जन तक पहुँचाए। इसी उद्देश्य से मेरी ये तैयारी है और उसी तैयारी में बच्चे किस तरीके से अग्रसर हो रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। सुनिए संदीपन रॉय जी को, किस तरीके से मुफ्तियों को भी सिखा रहे हैं, बतला रहे हैं
یہ مفتی صاحبان آپ جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے یا میں جو دلیل دے رہا ہوں وہ صحیح ہے؟ سنیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، آئیکن بیل دبانا نہ بھولنا۔ انہی شبدوں کے ساتھ پنڈت مہندر پراری۔ نمستے ماننیے مفتی صاحب، میں نے کل آپ کا ویڈیو دیکھا جس میں آپ نے سوامی جتیندرانند سرسوتی جی مہاراج کے ساتھ آپ نے وہاں بات چیت کی، اور اس پر میں نے ایک چھوٹا سا آڈیو کلپ ریکارڈ کر کے بھی آپ کو بھیجا۔ تو وہاں میں سمجھتا ہوں کہ کئی باتیں ایسی ہوئی جو ستیہ سے بہت ہی ہٹ کر کے وہاں باتیں ہوئی ہے، ستیہ سے دور بہت ساری باتیں ہوئی ہے۔ خیر، جن سوامی جی کو آپ نے بلایا تھا وہ تو کتابوں کا مطالعہ انہوں نے زیادہ کیا نہیں ہے، اور ان کا کام بھی نہیں ہے، وہ ساماجک کاریہ کرتے ہیں، اس لیے ان کا کام بھی نہیں ہے۔ لیکن آپ تو ظاہر سی بات ہے، آپ مفتی ہے، آپ نے منطق ہے، آپ نے سلم یہ سب آپ نے پڑھا ہے، آپ کتاب کے جانکار ہے، آپ مناظرے کے فن پر بھی آپ نے مہارت حاصل کی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں مناظرہ جو ہے وہ مناظروں کے بیچ میں ہی ہوتی ہے، جنہوں نے کئی کتابوں کا ادھین کیا ہو، کئی کتابوں کا مطالعہ کیا ہو، وہ ہی ایک دوسرے کی جو باتیں جو فٹ نہیں بیٹھ رہی، جو استیہ باتیں ہیں، اس کو پکڑ سکتا ہے۔ اور اسی کو میں آج آپ کے سمکش اٹھانا چاہتا ہوں بڑے ادب کے ساتھ۔ اور اگر آپ کے پاس سمے ہو تو اس ناچیز کی ان باتوں پر ذرا غور فرمائیے کہ آپ نے کل کئی باتیں کہی، اس میں مختصر کچھ باتوں کو لے رہا ہوں کہ وہاں آپ نے کل کہا کہ سوامی جی آپ قرآن پڑھیے، قرآن پڑھیں گے تو آپ کو آپ کی ذہن کی باتیں آپ کو قرآن میں ملے گی۔ یعنی اس مفہوم کو آپ نے ان کے سامنے پیش کیا کہ قرآن کو آپ پڑھیے تو آپ کے ذہن میں جو باتیں ہیں وہی قرآن میں لکھی گئی ہے۔ تو میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ جو احکام لیا کہ مشرکوں کو بھی قرآن پڑھنا چاہیے اور ان کے ذہن میں جو باتیں ہیں وہ قرآن میں لکھی ہوئی ہوگی، یہ احکام آپ نے کہاں سے لیا؟ چلیے میں نے کچھ نہیں کہتا ہوں، آپ بھی کچھ نہ اس پر نہ کہے، ہم اپنے مسئلے کو ہم رسول اللہ کی عدالت پر لے کر کے جاتے ہیں۔ رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ رسول اقدس آقائے نامدار آقائے کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کیا کہ طلب علم فریضۃ علی کل مسلمین والمسلمات، کہ علم کا طلب کرنا، علم کی کھوج کرنا، ودیا کی کھوج کرنا، یہ ہر ایک مسلمان مرد اور عورت کے لیے فرض ہے۔ اور محدثین نے بھی اس حدیث کی شرح میں یہ بات کہی ہے کہ علم کا مطلب اسلامی تعلیم ہے، علم کا مطلب اسلام کی ٹیچنگز کے لیے یہ استعمال کیا گیا ہے۔ تو کہنے کا تاتپریہ میرا یہ ہے کہ علم کا طلب کرنا مسلمان مرد اور عورت کے لیے فرض ہے۔ تو آپ نے جو سوامی جی کو کہا کہ آپ کو قرآن پڑھنا چاہیے، یہ تو رسول اللہ نے یہ بات کہی نہیں۔ رسول اللہ نے تو یہ کہا کہ مسلمان مرد اور عورت کے لیے فرض ہے، کافروں کے لیے فرض نہیں کہا ہے، کافروں کے لیے یہ احکام نہیں ہے، کافروں کے لیے یہ حکم رسول اللہ نے نہیں دیا۔ آئیے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں نہیں، دیکھیے کافروں کے لیے تو یہ احکام نہیں ہے لیکن کافر بھی پڑھ سکتے۔ آئیے میں اس کا بھی آپ کے سمکش اسپشٹیکرن دیتا ہوں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ شریعت کے انوسار، شریعت کے مطابق اگر ہم چلے تو قرآن کو بے وضو بھی نہیں پکڑ سکتا ایک مسلمان۔ ایک مسلمان قرآن کو بے وضو نہیں پکڑ سکتا، وہ قرآن کی
بے حرمتی ہو جاتی ہے یا قرآن کو نجس چیز چھوئے یا نجاست قرآن کو چھوئے تو یہ قرآن کے شان کے بالکل خلاف ہے. تو یہ تو مسلمان کی حالت ہے کہ وہ مسلمان وضو کے بنا بھی قرآن کو نہیں پکڑ سکتا اور شریعت کے یہی احکامات ہیں. لیکن جو کافر وہ وضو تو دور کی بات ہے، جس کافروں کے لیے اللہ عز و جل نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. یا ایھا الذین آمنوا، اس سے مراد ہے کہ اے ایمان لانے والو، انما المشرکون نجس، مشرک تو کیبل ناپاک ہے، نجس ہے. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، کہ چونکہ مشرک نجس ہے، ناپاک ہے، تو اس سال کے بعد تم اس کو مسجد الحرام میں پرویش کرنے سے ان کو روکو، ان کو مسجد الحرام میں گھسنے سے ان کو روکو. تو آپ نے کل کہا کہ جو ہے ہندو کو قرآن پڑھنا چاہیے، تو ہندو تو قرآن نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ میں بھی آج اگر قرآن پکڑتا ہوں میں بھی بے وضو پکڑتا ہوں، اور وضو بھی میں کر لوں تب بھی میں قرآن کے اس احکام کے حساب سے ناپاک ہوں. اور ناپاک چیز کسی کو ناپاک چیز نجاست کے حالت میں قرآن کو آپ نہیں پکڑ سکتے. اور یہاں کافر تو پورا اوپر سے لے کر نیچے تک شرک سے ڈوبا ہوا ہے، اس لیے اللہ نے ان کو نجس کہا ہے. ایک جگہ بدذات کہا ہے، جس کو گالی جو آپ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ کہا ہے. پھر کہیں پہ جنگلی گدھے کہا ہے. تو یہ تو ہم ہیں ہی، ہم کیسے قرآن کا مطالعہ کر سکتے؟ ہم تو اللہ کے بیروت میں جا کر کے یہ مطالعہ کر رہے ہیں تاکہ ہندوؤں کی اصلاح ہو سکے. تو آپ نے جو، چلیے ہم تو قرآن کو نہیں مانتے، لیکن آپ نے یہ جو بات کہی کہ جو قرآن کو، یعنی سوامی جی کو قرآن کا مطالعہ کرنا چاہیے، یہ تو قرآن کے ایک بیروت میں جا رہا ہے. اور جو میں نے قیاس یا جو میں نے یہاں پہ آپ کو استدلال کیا قرآن کے اس آیت سے اور حدیث سے، اس سے واضح یہ پتا چلتا ہے کہ قرآن کا مطالعہ ہندو نہیں کر سکتا. دوسری بات، آپ نے کہا کہ آپ ہمارے اعمال دیکھ کر کے ہی مسلمان ہو جائیں گے. تو آپ دیکھیے یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ تو بتایا ہی گیا ہے کہ مشرک ناپاک ہے اور ان کو مسجد الحرام میں گھسنے مت دو، ان کو بیت اللہ میں گھسنے مت دو، گنبد خضرا میں گھسنے مت دو، مکہ میں گھسنے مت دو، مدینہ المنورہ میں گھسنے مت دو، مکہ مکرمہ میں گھسنے مت دو. یہ تو قرآن کہہ رہا ہے. تو آپ کس اخلاق کی بات کر رہے ہیں؟ اس پر وضاحت میں آپ سے بہت ہی ونمر نویدن کرتا ہوں کہ اس پر آپ وضاحت فرمائیے، کیونکہ قرآن تو مشرکوں کے ساتھ، یہ مشرکوں کو نجس بھی کہتی ہے، ان کو بندر اور خنزیر سے بھی تعبیر کرتی ہے، اور ان کو کہتی ہے کہ آپ جو ہے ناپاک ہے، آپ مسجد الحرام میں نہیں گھس سکتے. اور آپ پھر کس اخلاق کی بات کر رہے ہیں؟ میں اس پر آپ سے وضاحت چاہتا ہوں، کیونکہ قرآن میں تو غیر مسلمان کے ساتھ تعلقات بھی نہیں رکھ سکتے. اور اس پر میں دلیل دے دیتا ہوں قرآن سے، پھر میں ایک بات اور کروں گا کہ قرآن میں رب تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تبتغوا منه تقى ويحذركم الله نفسه والى الله المصير. مسلمانوں کو چھوڑ کر کے کافروں اور مشرکوں کو دوست نہ بناؤ، دل سے اور زبان سے. اگر تم دوستی رکھنے والوں میں سے ہو تو میں اللہ عز و جل تم سے دوستی نہیں رکھتا.
या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन्नमा या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया बाद औलिया बाद। तो यहाँ ये बताया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान लाने वालों, ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा, यहूदियों और ईसाइयों को अपना दोस्त और राजदार ना बनाओ। इसके आगे वाली मैं भूल रहा हूं, बादुहुम औलिया बाद, ये आया है उसके बाद। खैर वो ठीक है। तो यहां से ये पता चला कि मुशरिकों के साथ आप ताल्लुकात भी नहीं रख सकते, आप उनके साथ दोस्ती भी नहीं रख सकते। और ये तो कुरान का फरमान है, लेकिन आपने ये शरीयत में ये नई बात, ये जो नई बात आपने कही, ये आपने कहां से ली, मैं नहीं समझ पाया। और वहां आप देखिए खादिम हुसैन रिजवी साहब को भी देखिए कि वो तो कह रहे हैं, उसमें उन्होंने कहा है अगर काफिरों से ताल्लुक रखना जरूरी भी है तो बस इतना ही है, जैसे लैट्रिन के बगैर बंदे का गुजारा नहीं। ये तो कह रहे हैं, इनका नाम क्या है, खादिम हुसैन रिजवी साहब, ये कह रहे हैं कि लैट्रिन के बगैर बंदे का गुजारा नहीं होता है, बंदे का ताल्लुक बस उतना ही होता है। उसी प्रकार काफिरों से भी उतना ही ताल्लुक रखे जितना आप बैतुल खला में जाकर के आप रख सकते हैं। तो ये तो है। और आपने अखलाक की बात की, तो ये तो कुरान से टकरा रहा है। आप कुरान से कोई ऐसी आयत दिखा दीजिए जिसमें यह कहा है कि काफिर जो होते हैं वो अच्छे होते, वो नजिस नहीं होते, और उनसे तुम अच्छे ताल्लुक रखो। ये मैं आपसे बड़े ही विनम्र तरीके से अर्ज आपसे करना चाहता हूं। फिर आपने कहा तो मैं ये आपसे कहना चाहता हूं कि आपने जो कल बातें कही वो एकदम यानी नई बातें कही, दिन में एक नई बिदअत आपने इजाद की। आपने ये कहा, ये बातें कहां से ली मुझे नहीं पता, लेकिन मैं कुरान से आपको एक दलील दे देता हूं कि कुरान में सूरह हुजुरात में ही है शायद, आयत नंबर 1, वहां कहा गया है या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुक़द्दिमू बैना यदायिल्लाहि व रुसुलिही वत्तकुल्लाह इन्नल्लाहा समीउन अलीम। यहां पे ये कहा है, ऐ ईमान लाने वालों, अल्लाह से डर रखो और अल्लाह के रसूल से आगे बढ़ने की कोशिश मत करो। तो आपने ये जो कल बातें कही वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से आगे बढ़ करके बातें कही। शरीयत में ये अहकामात नहीं है कि जो आपने बातें कल कही कि काफिरों से अच्छा सलूक करना चाहिए, काफिरों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, ये शरीयत ने कहा है। और उस आपने उनको भी सुनिए, ये दावत इस्लामी का है वो व्यक्ति, मैं नाम अमीनुल कादरी साहब को सुनिए, जो ये कह रहे हैं कि काफिर कभी मोमिन से राजी नहीं हो सकता। ये तो आपके मौलाना कह रहे हैं, पाकिस्तान के मौलाना। तो ठीक है, उनकी बात हम छोड़ देते हैं, मौलाना को छोड़ देते हैं, लेकिन कुरान की बात तो आप मानेंगे। और आप अखलाक की बात कर रहे हैं, क्या इस्लाम में गैर मुसलमानों को जीने का हक है? वहां तो कई जगह ये कहा है कि वक़ातिलुहुम हत्ता ला तकून फितनतु व यकून दीनु कुल्लहु लिल्लाह। ठीक है, तो यहां बताया गया है सूरह अनफाल आयत नंबर 39 यानी 39 में यह बताया गया है कि वक़ातिलुहुम हत्ता ला तकून फितनतु व यकून दीनु कुल्लहु लिल्लाह। उनसे युद्ध करो ताकि फितना बाकी ना रहे और दीन पूरा का पूरा अल्लाह के लिए हो जाए। यानी जब तक अल्लाह का दीन पूरे दुनिया में गालिब ना हो, काफिरों को जहां पाओ वही कत्ल करो। किसी भी कुरान को उठा करके लीजिए, चाहे आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की कुरान को आप उठा करके लीजिए, या किसी भी कुरान को आप मौलाना वहीदुद्दीन खान हाफिज़हुल्लाह के कुरान को आप उठा करके देखिए, कोई भी कुरान उठा करके देखिए, यही तर्जुमा आपको मिलेगा। सूरह बकर में भी आपको मिल जाएगा, जैसे सूरह अनफाल आयत नंबर 65 में मिल जाएगा, बहुत जगह है उसमें। या अय्युहन नबी हर्रिज़िल मुमिनूना अलल किताल ही यकुम मिनकुम इशराऊना साबिरूना। यहां पे ये बताया गया
उसमें बताया गया है, ए नबी तुम मुसलमानों को उभारो काफिरों के विरोध में, काफिरों के खिलाफ। तुम 20 मुसलमान होंगे तो 100 काफिरों पर भारी होंगे, तुम 200 होंगे तो 1000 पर भारी होंगे। तो ये मैं सब याद करके बोल रहा हूं, मेरे पास कोई कागज नहीं है अभी। तो उसके बाद या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फारा वल मुनाफिकीन वगलुज़ अलैहिम वमा वहुम जहन्नम व बिसल मसीर। एक जगह नहीं है। फइज़न सलखल अशहुरुल हुरुम फक्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम वखुज़ूहुम वहसुरुहुम वक़अदू लहुम कुल्ल मरसद फ़इन ताबू व अक़ामुस सलात व आतउज़ ज़कात फ़खल्लु सबीलहुम इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। ये कई जगह आया है। वक़ातिलू फ़ी सबिलिल्लाहिल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन वक़्तुलहुम हैसु साख़िफ़्तुमूहुम व आख़रिजुहुम मिन हैसु आख़रजकुम वल फ़ित्नतु अशद्दु मिनल क़त्ल वला तुक़ातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता यक़ातिलुकुम फी फ़इन क़ातिलुकुम फ़क़्तुलूहुम कज़ालिका जज़ाउल काफ़िरीन। कई जगह है, कई जगह है। मैं कितना सुनाऊं, आप और भी याद है मेरे पास और भी है दलाइल। तो आप तो कुरान के विरोध में कई बातें आपने कल कह दी। फिर आपने कह दी कि जी नहीं जी, ये तो हजरत आदम से हमारा इस्लाम चल रहा है। तो मैंने मुसलमानों को अपने एक वीडियो में एक बहुत ही विनम्र गुजारिश की है कि कोई हजरत आदम को मुसलमान साबित करके दिखा दे कुरान से, मैं सांगो पंग इस्लाम कबूल कर लूंगा। मैं आपको ये ऑन रिकॉर्ड मैंने अपने वीडियोस में कहा है, क्योंकि पहला मुसलमान हजरत आदम नहीं थे, ये मैं साबित कर चुका हूं। सूरह अनआम आयत नंबर 14, वहां शब्द आया है कुल अगैरुल्लाहि यत्तखिज़ु वलिय्यन फ़ातिरिस समावाति वल अर्दि वहुवा युतइमु वला युतअम कुल इन्नी उमिरतु अन अकूना अव्वला मन अस्लमा वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन। देखिए ये सब मैं याद करके बोल रहा हूं, तो कुछ इधर उधर अल्फाज हो सकते हैं। तो मैं यहां पे ये कर रहा हूं कि मेरे मखूम को आप समझिए कि यहां पे ये कहा है कि कुल इन्नी उमिरतु अन अकूना अव्वला मन अस्लमा वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन, कि कह दीजिए कि आपने सबसे पहले इस्लाम लाया और आप मुशरिकों में से हरगिज नहीं है। ये तो कुरान का फरमान है, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले मुसलमान हैं। ये तो कुरान की इस आयत से साबित हो गई। फिर आपने कहा जी नहीं जी, ये जो बुत है ये हजरत इब्राहिम ने ये काबा बनाया था और ये हजरत इब्राहिम का घर है, लिहाजा हम इन मूर्तियों को तोड़ सकते हैं। तो आपके पास आप ये नहीं समझ पाए कि उन मूर्तियों को उन घर से निकाल करके बाहर भी तो रखा जा सकता है। तो इससे ये पता चला कि आपने जो बात कही ये सरासर गलत है। ये तो सिंपल तर्क से भी ये समझा जा सकता है कि मूर्तियों को उठा करके बाहर रखा जा सकता है, ना कि उनको तोड़ा जाए। तो अब मूर्तियों को तोड़ने के लिए आपने कई वहां पे जो है मनगढ़ंत मौजू बातें वहां पे आपने की है। मूर्ति तोड़ना तो हजरत इब्राहिम की सुन्नत है, वहां तो बताया गया है कौलु मन फ़अल हाज़ा बी आलिहातिना इन्नहु लमिनज़ ज़ालिमीन। कौलु मन फ़अल हाज़ा बी आलिहातिना इन्नहु लमिनज़ ज़ालिमीन। वो कहने लगे किसने हमारे देवताओं के साथ यह हरकत किया है, निश्चय ही वह जालिम है। फजअलहुम जुज़अन इल्ला कबीरन लहुम लअल्लहुम इलैहि यरजिऊन। तो फजअलहुम जुज़अन इल्ला कबीरन लहुम लअल्लहुम इलैहि यरजिऊन, यहां बताया गया है अतएव उसने उन्हें खंड खंड कर दिया सिवाय उनकी एक बड़ी के कदाचित वे उसकी ओर रुजू करे। यानी हजरत इब्राहिम ने 360 में से जो है एक बड़ी बुत को छोड़ करके बाकी सारे बुतों को गिरा करके, वो जो जिस कुल्हाड़ी से उन्होंने सारे बुतों को गिराया उस कुल्हाड़ी को बड़े बुत के कंधे पर रख दिया। तो ये तो नबी की सुन्नत है, नबी ने ये काम किए हैं।
تو رسول اللہ کیسے پیچھے ہٹیں گے؟ آئیے بخاری میں بھی رسول اللہ نے اسی سنت کو انہوں نے فالو کیا ہے. اور آپ نے یہ جو کل باتیں کی، نہیں وہ تو بڑے ظالم تھے جی، وہ یہ تھے، وہ بہت ہی برے لوگ تھے اس لیے ان کے بتوں کو توڑا جائے، یہ استدلال کسی حدیث میں نہیں ہے، یہ بات کسی حدیث میں نہیں لکھی گئی. آئیے میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، یہ ہے صحیح بخاری بک نمبر 4 حدیث نمبر 1812 1812، جس میں عمر بن ابسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ زمانے جاہلیت میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھپے ہوئے تھے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور میں اللہ کے طرف سے بھیجا ہوا ہوں. تو پھر صحابی نے پوچھا کہ آپ کس لیے آپ کو بھیجا گیا ہے؟ تو رسول اللہ کیا بتا رہے سنیے، کہ وہ کہہ رہے ہیں I have been sent to ties the relationship, to break the idols، مورتیوں کو توڑنے کے لیے میں آیا ہوں، and to proclaim the oneness of Allah, nothing is to be associated with him. یعنی میں بتوں کو توڑنے کے لیے آیا ہوں، بتوں کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں. یہ تو حضرت ابراہیم کی سنت ہے اور رسول اللہ کی بھی سنت ہے. یعنی یہ حدیث قولی میں یہ آ جاتا ہے. پھر فراغ علیہم دربم بالیمین، پھر وہاں بھرپور ہاتھ مارتے ہوئے ان پر پیل پڑا. یہ ہے حضرت ابراہیم کے وشے میں بتایا گیا ہے کہ کس پرکار سے وہ مورتیوں کو، انہوں نے مورتیوں کی بے حرمتی کی، مورتیوں کو توڑ ڈالا. تو یہ تو اسلام کے جنم کال سے یہ باتیں ہے. حالانکہ حضرت ابراہیم کی طرف آپ نسبت کر کے یہ بات کہہ رہے ہیں. حضرت ابراہیم تو مسلمان نہیں، یعنی حضرت ابراہیم تو پہلے مسلمان نہیں تھے. پہلے مسلمان تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ انعام آیت نمبر 14. حالانکہ حضرت ابراہیم کو بھی مسلمان کہا گیا ہے ایک جگہ، لیکن وہ پھر بات اس آیت سے ٹکرائے گی. تو ہم اس بات کی مانے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان ہے، پہلے مسلمان ہے، تو حضرت آدم ان سے پہلے کیسے مسلمان ہو گئے؟ اور میں نے تو کھلی چنوتی دے رکھی ہے کہ کوئی حضرت آدم کو قرآن سے مسلمان ثابت کر دے میں اسلام کا ہو گیا، میں اسلام کا پرچار کروں گا. یہ میری 2 ٹوک والی بات ہے اور میں زیادہ نہیں بولوں گا. میں نے آپ کے سمکش دلائل پیش کر دیے جو سچ ہے، اکاٹ්ય ہے. اسلام میں کافروں کے ساتھ کوئی گنجائش نہیں ہے، کافروں کے ساتھ تعلقات نہیں رکھ سکتے، کیونکہ وہ بندر، وہاں تو بندر اور خنزیر کے ساتھ غیر مسلمانوں کو تعبیر کی گئی ہے. اس میں بہت ساری گالیاں وہاں پہ دی گئی ہے، پلیت ہے، ناپاک ہے. تو آپ نے جو کل باتیں کہی وہ قرآن سے ٹکرا رہی ہے، اور اس لیے میں بہت ونمر طریقے سے آپ کو یہ سوچنا دینا اچت سمجھا کہ آپ نے کل بہت ساری باتیں ایسی کی جو قرآن میں نہیں ہے، جو میں یہ کہوں کہ ایک بدعت ہے، جو باتیں نئی ایجاد ہے، جو بدعت ہے، جو قرآن میں نہیں لکھی گئی ہے. اور آپ بھی جانتے ہیں، اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. کہ مختصر میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں بتایا گیا ہے کہ ہر بدعت گمراہی ہے. دین میں ہر نئی بات، نئی چیز بدعت ہے، انوویشن ہے. جو آپ نے کل کی، جو باتیں قرآن میں نہیں لکھی گئی، آپ نے ان باتوں کو کی ہے. آپ نے ایک ایسا استدلال کیا کہ جو بت رکھتے تھے وہ لوگ تو بہت برے لوگ تھے، لہٰذا ان کے بت کو توڑنا یہ جائز ہے، یہ اچھی بات ہے، یہ اچھا کام ہے. تو یہ آپ نے کہا. اور
یہ تو قرآن میں کہیں نہیں لکھا اور حدیث میں بھی کہیں نہیں ہے. حدیث شریف میں نے آپ کو پڑھ دیا کہ میں بتوں کو توڑنے آیا ہوں اور اللہ کی وحدانیت کو استھاپت کرنے آیا ہوں. تو بت، یہاں تو یہ نہیں کہا کہ ہم برے بت اور اچھے برے بت کو توڑنے آئے، اچھے بت کی حفاظت کرنے آئے، یہ تو کہیں نہیں لکھا. تو آپ نے یہ استدلال کہاں سے کیا مجھے نہیں معلوم. تو وہاں کیا لکھا ہے کہ کل بدعت ضلالہ، کہ ہر ایک بدعت گمراہی ہے، اور کل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی مسلمان ہو یا انسان کو جہنم کی طرف لے کر کے جاتا ہے. لہذا آپ نے، میں سمجھتا ہوں کل قرآن کے وروध میں کئی باتیں کی ہے، تو آپ کو میں سمجھتا ہوں اپنی باتوں سے رجوع کر لینا چاہیے، توبہ کر لینی چاہیے. یہ میں آپ کے سمکش بہت بنمر طریقے سے یہ میسج آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں. انہی شبدوں کے ساتھ میں آپ کو دھنیہ واد دیتا ہوں. نمستے.